अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। इससे पहले कि मैं वीडियो के मौज़ूआत आपके सामने रखूं, चूँकि आज ईद इसार है, ईद कुर्बान है, ईद उल अज़हा है, और इस दिन की मुनासबत से मैं आप सभी को, अपने देखने वाले तमाम दोस्तों को, अहबाब को ईद इसार की मुबारकबाद देता हूं। और इसके साथ साथ चूँकि आप जानते हैं कि ये जो ऐसे मौके होते हैं, ऐसे अयाम होते हैं, ऐसे दिन होते हैं, इनमें बिलखुसूस हमें उन लोगों को ज़रूर शामिल करना चाहिए जो कि गुरबा हैं, मसाकीन हैं, यतीम हैं, और बिलखुसूस उन लोगों को ज़्यादा शामिल करना चाहिए जिस तरह कि हम दुनिया के अंदर एक जुल्म का निज़ाम देख रहे हैं, बर्बरियत का निज़ाम देख रहे हैं। और उन लोगों को याद रखना चाहिए जिनके ऊपर उन्हीं की ज़मीन को तंग कर दिया गया है और उन्हें भूख और अफलास में मुब्तला कर दिया गया है, और इन खुशी के पुरमसरत मौका के ऊपर भी उनके ऊपर बमबारी की जाती है। तो उन लोगों को बिलखुसूस अपनी खुशियों में ज़रूर याद कीजिएगा। तो बढ़ते हैं वीडियो के मौजू की जानिब। मौजू क्या है? मौजू ये है कि दो खबरें मैंने आपके सामने रखनी है। एक तो ये कि चीन की जानिब से साइलेंट किलर दे दिया गया है रशिया को। ये साइलेंट किलर क्या है जिसने मगरबी दुनिया को एक बार फिर हैरान और परेशान कर दिया है, और बिलखुसूस यूक्रेन को। दूसरी खबर के बारे बात करेंगे। अमेरिकी न्यूज़पेपर WSJ यानी कि वॉल स्ट्रीट जर्नल की जानिब से एक रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें ये इंकिशाफ किया गया है कि चाइना बहुत तेज़ी के साथ ईरान की मदद कर रहा है, मगर किस लिए, किस मैदान में ये मदद कर रहा है। दो बड़ी अहम खबरें जो कि आज के इस व्लॉग में शामिल होंगी, मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बढ़ते हैं मौजू की जानिब। पहली खबर के ऊपर बात कर लेते हैं कि आपको ये याद होगा कि पाक भारत कशीदगी के बाद हमने देखा कि चाइना की जो टेक्नोलॉजी है वो किस हद तक उसको बूस्ट मिला है। चूँकि एक बैटल ग्राउंड उसको मिला पाक भारत कॉन्फ्लिक्ट की सूरत में, और पाकिस्तान के जवानों ने, पाकिस्तान के एयरफोर्स ने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। गो कि उसके अंदर टेक्नोलॉजी चाइना की थी, मगर उसको इस्तेमाल बेहतर तरीके से जिस तरह से पाकिस्तान के एयरफोर्स ने किया, तो वो तमाम का तमाम आप ये कह सकते हैं कि मगरबी दुनिया के अंदर और तमाम दुनिया के अंदर एक कॉन्फिडेंस मिला है और एक बूस्ट मिला है चाइना की टेक्नोलॉजी को। और यही वो वजह है कि अब चाइना और रशिया के ताल्लुकात पहले भी बहुत अच्छे थे, लेकिन अब अपनी ख़ास टेक्नोलॉजी देने के हवाले से भी दोनों ममालिक में जो क़ुरबतें हैं वो बहुत बढ़ चुकी हैं। उसके साथ साथ पाकिस्तान एयरफोर्स की भी अगर हम बात करें तो बेलारूस ने ये ख्वाहिश का इज़हार कर दिया है कि उनके जो एयरफोर्स के पायलट्स हैं फाइटर जेट के, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान एयरफोर्स उन्हें ट्रेन करे। तो ये ज़िम्नन मैंने अर्ज़ कर दी, लेकिन मौजू हमारा वही है कि आपको याद होगा कि रशिया में जो हाल ही में स्पाइडर वेब ऑपरेशन हुआ, इसमें ड्रोन की जो यूक्रेन की जानिब से 160 ड्रोन का इस्तेमाल किया गया। स्पाइडर वेब ऑपरेशन इसको नाम दिया गया। 18 महीने यूक्रेन ने कहा कि हमें इसकी तैयारी में लगे। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की कहते हैं कि मैं इस तमाम ऑपरेशन की ख़ुद क़यादत कर रहा था, मगर जो रिपोर्ट्स निकल कर सामने आई हैं उसमें इस बात के सबूत मिले हैं कि बरतानिया की खुफिया एजेंसी MI6 मुकम्मल तौर के ऊपर मावनत कर रही थी इस ऑपरेशन में यूक्रेन की भारत। अब रशिया को मुस्तक़बिल में इस तरह के हमलों से ख़ुद को बचाना है, उसके लिए दो हल निकाले हैं रशिया ने। एक तो ये कि उसने कुछ खसूसी तौर के ऊपर सेटेलाइट्स भेजने का फ़ैसला किया है। उसका ये कहना है कि हम ऐसे मदार के अंदर अपनी सेटेलाइट्स भेजेंगे जहाँ से हम ये डिटेक्ट कर सकेंगे वक्त से पहले कि कोई भी ड्रोन, वो ड्रोन जो कि रशिया की रियासत ने नहीं उड़ाए हैं, नहीं भेजे हैं, चाहे वो रशिया के अंदर से ही क्यों ना हो या फिर सरहद पार ही क्यों ना हो, उन्हें अपने वक्त से पहले ही उससे मुतल्लिक मालूमात ले ली जाएंगी और उन्हें गैर मौसर करने के हवाले से इक़दामात किए जाएंगे। एक तो ये स्टेप है। दूसरा स्टेप क्या है? दूसरा स्टेप ये है कि रशिया ने चाइना से टेक्नोलॉजी ली है और इस टेक्नोलॉजी का नाम है साइलेंट किलर। अब इसे साइलेंट किलर क्यों कहा जाता है? ये बेसिकली एक लेज़र बीम टेक्नोलॉजी है। इसकी खासियत ये है कि ये बड़ी खामोशी के साथ अपना काम करता है। कैसे काम करता है कि ये एक तो मोबाइल है, यानी जब चाहें इसको जिधर आप मूव भी करना चाहें तो बड़ी आसानी के साथ ये मूव हो सकता है। ये ड्रोन को डिटेक्ट इस तरह से करता है कि देखता है उसको हैक कर लेता है, उसके GPS को डाउन कर लेता है, GPS को डाउन कर लेता है, कंट्रोल में अपने ले लेता है, उसको अपने टारगेट से हटा देता है और बिना किसी धमाके के, आग के, बड़ी आसानी के साथ तेज़ शुआओं की मदद से उसको नीचे गिरा देता है। यानी जिसने ड्रोन भेजा भी है उसे भी ये मालूम नहीं होगा कि ये क्या, हमारा ड्रोन तो बिल्कुल सही डायरेक्शन में जा रहा था और एकदम ये गैर मौसर कैसे हो गया और नीचे कैसे गिर गया। तो इसीलिए इस टेक्नोलॉजी को नाम दिया गया है साइलेंट किलर। और ये साइलेंट किलर की जो टेक्नोलॉजी है रशिया में पहुंच चुकी है और रशिया अब इसे इस्तेमाल करने वाला है यूक्रेन के अगेंस्ट और ख़ुद को बचाव के लिए, ताकि यूक्रेन मुस्तक़बिल
مستقبل میں ایسے جو ڈرون اٹیک ہے وہ نہ کر سکیں۔ اب ظاہر ہے چائنا کو بھی یہ موقع چاہیے، یہ گراؤنڈ ایسے بیٹل گراؤنڈ چاہیے جہاں پر وہ اپنی ٹیکنالوجی کا لوہا منوا سکے۔ پاک بھارت میں اس کی ایئر فورس کی جو ٹیکنالوجی ہے یا فائٹر جیٹ کی صورت میں جو ٹیکنالوجی ہے اس سے تو بڑی وہ کارآمد ثابت ہوئی۔ اب زمینی جنگ کے اندر اس طرح کی ٹیکنالوجی، دفاعی جو نظام ہے وہ کس طرح سے مؤثر اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، اس کو وہ بھی آزمانا ہے۔ اور ظاہر ہے یہ جو سائلنٹ کلر جو ٹیکنالوجی بنائی ہے یہ چائنا ہی کی ایک اسٹیٹ فرم ہے، اس نے یہ بنائی ہے اور اسی نے یہ ایگریمنٹ کیا ہے رشیا کے ساتھ جس کے تحت یہ سائلنٹ کلر ٹیکنالوجی رشیا کو دی گئی ہے۔ دوسری خبر کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ وال اسٹریٹ جرنل ان کی جانب سے ایک خبر شائع ہوئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ چین بڑی تیزی کے ساتھ ایک خاص قسم کے ایمونیم پر کلوریٹ یہ کیمیکلز ہیں جو کہ چائنا کی جانب سے ایران کو دیے جا رہے ہیں اور حالیہ مہینوں کے اندر مزید بھی دیے جائیں گے۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے اس رپورٹ کے مطابق کہ بیلسٹک میزائل کے لیے یا اس کو مزید سپورٹ کے لیے، معاونت کے لیے یا اس کو بہتر طریقے سے مؤثر کرنے کے حوالے سے یہ کیمیکل بڑا خاص کردار ادا کرتے ہیں اور یہ کیمیکل جو ہیں وہ چائنا کی جانب سے دیے جا رہے ہیں ایران کو۔ اب اس کے اندر چائنا کا بھی موقف ہے۔ چائنا نے کہا ہے کہ ہم ایسی تمام خبروں کی تردید کرتے ہیں، ہمارے علم میں نہیں ہے ایسا کوئی ایگریمنٹ، لیکن اسی خبر کے مطابق یہ چونکہ امریکی اخبار ہے وال اسٹریٹ جرنل، اس کی رپورٹ کے مطابق ہانگ کانگ بیس ایک فرم ہے لیون، اس نے ایگریمنٹ کیا ہے ایران کے ساتھ اور یہ جو فرم ہے یہ دے رہی ہے کیمیکل ایران کو بیلسٹک میزائل کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس رپورٹ کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ نہ صرف یہ ایران کو یہ کیمیکل دیے جا رہے ہیں اس کے بیلسٹک میزائل کے لیے، بلکہ ایران یہ چاہتا ہے کہ خطے کے اندر جو کسی حد تک اس کے طاقت کا توازن گر گیا تھا، کم ہو گیا تھا، سیریا کا ہاتھ سے نکل جانا اور پھر سپلائی چین پوری ٹوٹی، اس کو دوبارہ سے مؤثر کر رہا ہے اور اس کے لیے وہ تمام جو ٹیکنالوجی ہے یا اپنا میزائل سسٹم اس کے اندر مزید شدت لا کر اپنی پراکسیز کو جسے وہ ایکسس آف ریزسٹنس کے نام سے جانتا ہے یا پکارتا ہے انہیں دینے کی وہ باتیں کریں اس خبر کے مطابق وال اسٹریٹ جرنل۔ اب اس میں ایک اور چیز بھی بتا دوں کہ وال اسٹریٹ بیسیکلی کہتے کسے ہیں۔ میں یہ کئی بار یہ اصطلاح استعمال کر چکا ہوں، جس طرح ہم عموماً پاکستان کے اندر رہ کر کہتے ہیں کہ اصل فیصلہ پاکستان کے اندر وہی سمجھا جائے گا جو کہ پنڈی کا ہوگا، یعنی ہم GHQ کی جانب ہمارا اشارہ ہوتا ہے، ہمارا اشارہ ریاست کی طرف ہوتا ہے۔ اسی طرح امریکہ کے اندر بھی یہی کہا جاتا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ ڈیپ سٹیٹ ہے، یا ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ تو وال اسٹریٹ کے سیٹھوں کا فیصلہ ہوگا کہ وہ تعین کریں گے کہ امریکہ میں کس کی حکومت بننی ہے کس کی نہیں بننی، وہ تعین کریں گے کہ کس ملک کے اوپر جنگ مسلط کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ تو یہ بیسیکلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں ان کی ایک اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ اخبار ہے وال اسٹریٹ جرنل، جس کی جانب سے یہ خبر شائع ہوئی ہے اور اس کے مطابق چائنا کے مدد سے جو ہے وہ ایران کو ایک خاص قسم کے کیمیکل دیے جا رہے ہیں۔ اب ایران سے متعلق ابھی تک میں نے کوئی خبر سامنے نہیں پڑھی کہ اس نے اس خبر کی تردید کی ہے یا پھر تصدیق کی ہے، البتہ چائنا کی جانب سے اس خبر کی تردید کر دی گئی ہے کہ وہ اس خبر کی تردید کرتا ہے اور چائنا کا کوئی ایسا ایگریمنٹ نہیں ہے ایران کے ساتھ، نہ ہی اس کے کسی فرم کا ہے جس کے مطابق ایران کو ایسے جو کیمیکلز ہیں وہ دیے جا رہے ہیں۔ اب مقصد یہ ہے چونکہ اس تمام خطرے کو بھانپ رہا ہے اپنے تئیں، اسرائیل بھی اس کو خطرہ سمجھ رہا ہے اور وہ یہ سمجھ رہا ہے، اسرائیل کا یہ اندازہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر لبنان کے اندر سے دوبارہ سے جو محاذ ہے وہ سرگرم ہو سکتا ہے، اسی لیے بیک ٹو بیک اب اسرائیل کی جانب سے لبنان کے اوپر بھی حملے کے اندر کسی حد تک آپ کو شدت نظر آتی ہے تاکہ دوبارہ سے اس محاذ کو ایکٹیو نہ ہونے دیا جائے۔ تو یہ وہ تمام صورتحال ہے جو ایک بار پھر بگڑتی بھی جا رہی ہے، لیکن اس کے اندر ایک چیز آپ نے نوٹ کی ہوگی کہ ایک ملک یعنی کہ چائنا وہ بیک وقت رشیا کو بھی سپورٹ کر رہا ہے، نہ صرف اخلاقی طور کے اوپر، سفارتی طور کے اوپر، بلکہ عملاً جنگی میدان کے اندر بھی وہ سپورٹ کر رہا ہے اپنی ٹیکنالوجی دے کر۔ دوسری سائڈ کے اوپر ایران کے حوالے سے اس خبر کو نہ بھی اگر ہم حقیقت مانیں تو ویسے بھی آپ کو معلوم ہے کہ ایران، چائنا اور رشیا یہ تینوں آپس میں تصویراتی پارٹنر ہیں۔ چین ایران کی اخلاقی، سفارتی اور ہر طرح کی وہ مدد بھی کر رہا ہے اور مدد کرنے کا انہوں نے عہد بھی کر رکھا ہے۔ تو یہ آپ کو ایک بلاک بھی بنتا ہوا نظر آتا ہے جو بہت تیزی کے ساتھ فعال ہو رہا ہے مغربی دنیا کے اگینسٹ، اسرائیل کے اگینسٹ یا پھر امریکہ کے اگینسٹ۔ اب یہ آگے مستقبل میں جا کر کس حد تک کھلے انداز میں سامنے آتا ہے یہ بہرحال وقت ہی اس کا بہترین تعین کرے گا، لیکن یہ اب تک کی اپڈیٹ ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی ہے تو پھر اسے ضرور لائک بھی کیجیے گا، کمنٹس میں ظاہر خیال کیجیے گا، دوستوں تک شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔